बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रेडियो पाकिस्तान के न्यूज और करंट अफेयर्स चैनल पर प्रोग्राम नुक्ता नजर के साथ मैं हूं आपका मेजबान शफीकुर रहमान, और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मुमताज तशरीहकार डॉक्टर फारूक हसनात साहब। डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी डॉक्टर साहब, वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम नुक्ता नजर में आपको खुशामदीद कहेंगे। डॉक्टर साहब, आज काबुल में एक और धमाका और उसमें 8 सहाफियों समेत 29 अफराद हलाक हो गए। अफगानिस्तान में जो अमन के लिए हवाले से कोशिशें की जा रही थी, मुज़ाकरात की कोशिशें हो रही थी, अफगान सदर की तरफ से गैर मशरूत पेशकश भी की गई। तालिबान ने उस पर कोई मस्बत जवाब तो नहीं दिया, लेकिन नेगेटिव भी कोई जवाब उनकी तरफ से नहीं आया था। यूं तस्वुर किया जा रहा था कि शायद वो इसको संजीदगी से उस पर गौर कर रहे हैं। क्या समझते हैं आज का ये धमाका जो है अफगानिस्तान के अंदर जारी अमन के हवाले से जो इक़दामात हैं या जो कोशिशें हैं उसको कितना नुकसान पहुंचाएंगी? देखिए, असल में पहले हमें ये देखना है कि 17 साल से वहां पे एक जंग जारी है, इसमें अमेरिका और नेटो फोर्सेस भरपूर हिस्सा ले रही हैं, और अभी तक वहां पे हालात काबू में नहीं है। बहुत खासा इलाका तालिबान के पास है, और जैसे हमने खुद कहा कि बम के धमाके भी अपनी मर्जी से वो करते हैं, और जो नेटो की फोर्सेस हैं उनको भी वो काफी नुकसान पहुंचाते हैं। और सबसे अजीब चीज इसमें यह है कि अमेरिका के इतनी बड़ी प्रेजेंस है, इतनी बड़ी फौज है नेटो की, ये दाइश कहां से आ गई? ये तो मतलब अजीब फिनोमेना है कि आप का पूरा कंट्रोल हो, आप ऑक्यूपाइड मुल्क हो, और फिर वहां पे दाइश आ जाए, जिसने मजीद उस सारी चीज को जो है पेचीदा कर दिया है। अब जहां तक आपने ये बातचीत का, ठीक है, अशरफ गनी साहब ने उनको ऑफर की, यहां तक तालिबान को उन्होंने कहा कि हम इनको एक सियासी जमात के तौर पर मानने को तैयार हैं, और इतनी जल्दी तो वो जवाब नहीं देंगे, इसलिए कि जब इस किस्म के मुज़ाकरात होते हैं तो दोनों जो फरीक हैं वो देखते हैं कि हमारी ग्राउंड रियलिटी के हिसाब से क्या हमारी पोजीशन है, क्योंकि जिसका पलड़ा भारी होता है जमीन पे वही उनका ज्यादा नुक्ता नजर माना जाता है या उसको वजन दिया जाता है जब बातचीत के शुरू हो। दूसरी इसमें पेचीदगी ये है कि अमेरिका की वो पॉलिसी खुलकर सामने नहीं आ रही, क्योंकि सदर ट्रंप कभी कुछ कहते हैं और कभी कुछ कहते हैं, एक ट्वीट पर कुछ करते हैं, दूसरी ट्वीट पर कुछ करते हैं। दूसरी बात है कि अमेरिका के अंदर भी जो उनका स्टेट डिपार्टमेंट है उसके एक तरह के ख्यालात हैं, जबकि सदर ट्रंप के दूसरी तरह के ख्यालात हैं। इसलिए हमें याद है सबको कि मरी में मुज़ाकरात हुए थे जो पाकिस्तान की कोशिशों से ही हुए थे, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि मुल्ला मंसूर को ड्रोन मारकर हलाक कर दिया गया। अब वो सारा जो उसका मुज़ाकरात का अमल था वो पीछे चला गया, वो रिवर्स हो गया। इसमें चौथा नुक्ता ये है कि जब तक आप इलाकाई ममालिक को नहीं साथ में लाएंगे, अमेरिका के लिए मुमकिन नहीं होगा, क्योंकि ये बात तय है कि अमेरिका वहां से निकलना चाहता है, अपनी फौजें निकालना चाहता है, वो फंस गए हैं बड़ी बुरी तरह, लेकिन वो इस तरह निकालना चाहते हैं कि वहां पे कोई खला ना हो जिसमें कोई ऐसा वहां पे तंजीम ना आ जाए जो अमेरिका और यूरोपियंस के लिए खतरा बने उनकी सिक्योरिटी के लिए। तो इलाकाई मुल्क, देखिए, पहली मरतबा रूस ने दिलचस्पी का इजहार किया है कि वो अफगानिस्तान में एक रोल अदा करेंगे। ये किस्मत ज़रीफी है, देखिए, तारीख की कि कहाँ वो ऑक्यूपाइड फोर्स थे और कहाँ वो बाहर से आके पाकिस्तान के साथ ताउन करके वो वहां पे एक रोल प्ले करना चाहते हैं, और चीन भी उसमें दिलचस्पी ले रहा है। इसलिए जो इलाकाई मेरा ख्याल में सोल्यूशन है, जिसमें चीन भी शामिल हो, रूस भी शामिल हो, ईरान भी शामिल हो और तुर्की भी शामिल हो, क्योंकि ईरान और तुर्की और रूस पहले ही ताउन कर रहे हैं शाम के मामले में। जितनी भी आप देखिए पिछले 4-5 महीनों से उनके जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वो सारे ईरान, तुर्की और रूस के ही हो रहे हैं उसमें अमन लाने के लिए। तो इसलिए अमेरिका का भी एक रोल है, यकीनन है, क्योंकि उनकी फौजें वहां मौजूद हैं। तो इसलिए जब तक इलाकाई ममालिक को नहीं मिलाया जाएगा उस वक्त तक मेरा नहीं ख्याल कि वहां पे मुज़ाकरात इस तरह कामयाब होंगे। दूसरी बात यह है कि सीज फायर भी करनी होगी, कि अगर ये दोनों फरीक समझें कि हम मैदान जंग पे अपना पलड़ा भारी रखें तो फिर वो टूल पकड़ती जाएगी सारी जंग। तो कहीं ना कहीं तो सीज फायर के लिए जब तक चीन और रूस का प्रेशर नहीं होगा, ईरान का भी रोल नहीं होगा, पाकिस्तान के साथ मिलकर, कुछ जगह पाकिस्तान की बात मानते हैं, कुछ ईरान के जेर असर हैं, कुछ
چین کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں. اس لیے جب تک یہ سارے مل کر نہیں کریں گے یہ بات آگے نہیں بڑھے گی. اور صرف یہ کہہ دینا کہ ہم زور کے اوپر پہلے تو طالبان کو زیر کریں گے جس طرح صدر ٹرمپ نے کہا اور پھر ہم ان سے بات چیت کریں گے تو یہ تو پھر 17 سال اور لگ جائیں گے. اور اس سے افغانستان کا شدید نقصان ہو رہا ہے, ان کا ڈھانچہ برباد ہو گیا ہے, تباہ ہو گیا ہے, لوگ ان کے بہت سخت متاثر ہیں اور وہ کافی ان کو تکلیفیں وہاں پہ ہو رہی ہیں. تو اس لیے ہم پاکستان میں بیٹھے ہوئے تو ہماری ہمدردیاں افغانستان کے لوگوں کے ساتھ ہیں اور ان کی جو تکلیف ہو رہی ہیں وہ ہمیں بھی اس کی تکلیف ہوتی ہے. تو اس لیے کوئی ایسا یہاں پہ راستہ نکالا جائے جو کہ جس میں علاقائی ممالک مل کے, جسے میں نے پہلے کہا, وہ اس کا حل نکالیں, نہ کہ یہ صرف امریکہ اور طالبان کے درمیان بات چیت جو ہے وہ کہیں بھی نہیں پہنچے گی. ڈاکٹر صاحب, آپ نے داعش کے حوالے سے کہا اور آپ کا جو نقطہ نظر تھا وہ بالکل میں اس لیے مجھے کلک کرتا ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک افسانوی کردار ہے جو راتوں رات وہاں پر کریٹ ہو گیا, یعنی اتنی فورسز کے باوجود کہ جو وہاں پر موجود ہیں اور وہاں پر انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے, داعش کا آ جانا یوں ہی لگتا ہے جیسے آپ ایک ویب سائٹ سے ایک نام مٹائیں اور دوسرا نام لکھ کے جو ہے اس کو اس نام سے اشاعہ کرنا شروع کر دیں. نہیں ڈاکٹر صاحب, آپ اگر دیکھیے نا, آپ بہتر جانتے ہوں گے کہ یہ جب آپ ان کی ذرا تاریخ دیکھیے, عراق کے اوپر حملہ, پھر اس سے پہلے کویت کے اوپر امریکنوں کا, پھر ویتنام میں, یہ کئی دفعہ ایسی باتیں کرتے ہیں یا ان کے جو کمانڈرز ہیں جو بالکل کوئی منطق اس میں نہیں ہوتی اور اس میں ان کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہوتا. جو یہ قیاس کیا جا رہا ہے, ہم قیاس ہی کہہ سکتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس شواہد اس طرح کے نہیں ہیں, وہ یہ ہے کہ یہ طالبان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے, بیلنس کرنے کے لیے انہوں نے جو داعش کے کچھ لوگ تھے, کیونکہ داعش کو تو شکست ہو گئی عراق میں بھی شام میں بھی, ان کو اٹھا کے یہاں پہ پلانٹ کیا ہے. دیکھیے اس طرح آپ ایک ٹیررسٹ آرگنائزیشن کو کا ساتھ دے کے, اور دوسری, میں تو طالبان کو ٹیررسٹ نہیں کہتا, جو افغانستان کے ٹیررسٹ ہیں طالبان ہیں, اس لیے پاکستان کے طالبان تو ہیں ٹیررسٹ اور وہ بھی انارکسٹ بھی ہیں مانا, لیکن جو افغانستان کے طالبان ہیں ان کے کچھ اور ایجنڈے ہیں. تو ان کو زیر کرنے کی کوشش کرنا کسی اور گروپ کے ذریعے, تو میرا خیال ہے یہ باتیں چلتی نہیں ہیں. یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوتی ہیں اور اس میں جا کے جو یہ کر رہا ہوتا ہے, جو ملک اس قسم کی پالیسی اختیار کرنے کی کوشش کرتا ہے, پھر اینڈ میں جا کے انہی کو نقصان ہوتا ہے. اس لیے یہ صاف اینڈ ستھری بات تو نہ ہوئی, تو یہ تو پھر بہت ہی اس میں پیچیدگیاں مزید کر دی گئیں اور یہ الزام ان پہ لگے ہیں. بہت سے ممالک میں یہ الزام لگائے ہیں کہ داعش کو امریکہ کی کچھ ایجنسی, ہو سکتا ہے ساری اس میں نہ شامل ہوں, وہ ضرور یہاں پہ لائی ہیں ایز اے کاؤنٹر ویٹ, اس کو انگریزی میں کہتے ہیں. لیکن یہ کاؤنٹر پروڈکٹیو ہے, اس سے طالبان تو نہیں مار کھائیں گے داعش سے. لیکن ڈاکٹر صاحب یہ اس پہ تو ہلری کلنٹن کا بھی بیان ہے. جی, میں نے اپنی اور آپ کی طرف سے کہا ہے کہ چونکہ ہمارے پاس کوئی ڈاکیومنٹس نہیں ہیں تو اس کے قیاس, ادروائز تو بہت سے ان کا بیان ہے جو کرزئی صاحب ہیں, کہ کرزئی صاحب افغانستان میں رہتے ہیں, لوگوں سے وہ ملتے ہیں, لوگوں کے ساتھ تعلقات ہیں. تو سب سے پہلے تو حامد کرزئی صاحب نے کہا تھا کہ یہاں پہ داعش امریکہ والے لائے ہیں. ہلری کلنٹن کی بھی آپ نے بات کی اور بھی بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں. تو اس لیے یہ اس طرح وہاں پہ امن نہیں آ سکتا. اس طرح کے دیکھیے, یہ میں جلدی سے بات آنے میں کہہ دوں کہ یہ امریکہ نے ایگزیکٹلی جو کہ جس کو ترکی والے کہتے ہیں کہ یہ ٹیررسٹ آرگنائزیشن ہیں ترکوں کی شام میں, ان کو امریکہ آگے بڑھاوا دے رہا تھا اور ان کو آگے کر رہا تھا. تو وہ ترکی کو بھی یہ کہنا پڑا کہ آپ ایک دہشت گرد تنظیم کو ختم کرنے کے لیے دوسری دہشت گرد تنظیم کو جب استعمال کریں گے تو آپ اس میں پیچیدگیاں ہی پیدا کریں گے. اس لیے میں کہوں گا اینڈ میں اس کو وائنڈ اپ کرتے ہوئے, افغانستان کے جو معاملات ہیں جسے میں نے کہا ریجنل سولوشن مانگتے ہیں, اور اس میں امریکہ کا, اگر امریکہ والے اتنے مضبوط ہوتے تو 17 سال اس طرح ان کو شکست نہ ہو رہی ہوتی. تو ان کو ملانا پڑے گا ریجنل کنٹریز کو, ان کے ساتھ بات چیت کرنی ہوگی, تو پھر کہیں جا کے مذاکرات کا عمل شروع ہو سکے. ڈاکٹر فاروق حسنات, بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے اس حوالے سے ہمارے پروگرام میں اپنا نقطہ نظر پیش کیا. سامعین, ممتاز تجزیہ کار ڈاکٹر فاروق حسنات ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے, جو افغانستان میں امن پروسیس کو جو نقصان ہوا ہے آج کے دھماکے سے اور جو خدشات پیدا ہوئے ہیں اس حوالے سے اظہار خیال کر رہے تھے. پروگرام